बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो दुनिया के बहुत सारे तबकात मसलन काशकार, माजर और सियासी और हुकूमत का आदमी को दावा है कि दुनिया को हमने संभाल रखा है, लेकिन हक ताला फरमाते हैं कि तुम सारे गलत कहते हैं। दुनिया को संभालने वाला तो हमारा नाम लेने वाला है, जो हमारी याद में मसरूफ है, उसने दुनिया को संभाल रखा है, ना कि ताजिर, काशकार, जमींदार और जो सियासी आदमी यानी कि हुकूमत वाले हैं, उन्होंने हमारे नाम लेने वालों ने संभाल रखा है और किसी ने नहीं। यही अल्लाह ताला फरमाते हैं। बैतुल्लाह असल आलिम भी है और वस्त आलिम भी है। यही वजह है कि हक ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बाशहादत मक्का मुकर्रमा में फरमाई और अल्लाह ताला की तरफ से इस्लाम और जामा दीन की गोया पहली दावत मक्का मुकर्रमा से चली, ताकि मरकज से दावत चले और एक सानी के साथ तमाम आलम में उसकी आवाज़ फैल सके। और ऐसे ही हुआ मेरे प्यारे नाजरीनों। ये तो आज के जो लोगों की गलत फहमी है कि हम दुनिया को संभालते हैं। अल्लाह ताला से डरने की सूरत यही है कि उसकी कुदरत और उसका इक्तदार और कब्जे तसव्वुर में लाता रहे कि वो मालिक है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे चैनल को भी थोड़ा सपोर्ट किया करो और सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दिया करो। तो अल्लाह ताला से डरने की सूरत यही है कि उसकी कुदरत और उसका इब्तिदार और कब्जे को तसव्वुर में लाता रहे कि वो मालिक है। जिस तरह चाहे करे, जब चाहे मौत दे, जब चाहे हयात दे, जब चाहे सेहत दे, जब चाहे बीमारी मुसलत कर दे, जब चाहे अमन दे और जब चाहे बदअमनी मुसलत कर दे। उसी की ये कुदरत है और उसकी उस कुदरत का जब ध्यान होता है तो डर पैदा होता है कि मैं बड़े कादिर के कब्जे में हूँ। मालूम नहीं कि मेरे साथ क्या क्या किया जाएगा। तो आदमी हक ताला की अजमत से व जलालत को तसव्वुर करता रहे, उससे डर पैदा हो जाता है। तो मेरे दोस्तों, सलातीन दुनिया कानून बदनून पर आइदा होता है, इसलिए कि बदन तक ही उसकी रसाई है, लेकिन जो ज़ात अल्लमुल बिज़ात सदूर है, जो दिलों की खटक से भी वाकिफ हो, उसका कानून तो दिलों पर भी आयमिदा होता है, इसलिए कि उसकी रसाई दिल की हर हरकत तक है। लिहाजा इदियाया हम पर ये जरूरी हुआ कि तन्हाई में बैठकर बदफिक्री भी ना करें, ख्यालात फासिदा भी ना लाएं, वसावस भी सोच सोच कर ना लाएं। तो दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दिल के हाल जानता है। अगर कोई शख्स मिशरकाना ज़हनियत ले कुरान को देख तो यूं मालूम होगा कि हर आयत से शिरक ही निकल रहा है। अगर नसरानी ज़हनियत से सोचेगा तो यूं मालूम होगा कि हर आयत में ईसाइयत भरी पड़ी है। इसी तरह अगर कोई यहूदियाना जहन से कुरान को देखे तो यूं मालूम होगा कि कुरान में यहूदियत भरी पड़ी है। लेकिन अगर कोई मवाहिदा व जहनियत लेकर जाएगा तो आयत आयत से तौहीद निकलेगी, इसलिए कि कुरान करीम तो एक मरवही की मानिंद है। दोस्त उससे कमाले या दुश्मन उससे कमाले, वो तो जी वजू असूली और कली जुमले हैं। हेर फेर कर आदमी अपना मतलब निकाल सकता है। उसी वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नफोस का तज़किया फरमाया, अपने सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला से रदायत और मुजाहिदात कराए
تو جا اللہ کی مشق کرائی۔ اللہ تعالیٰ سے رابطہ ہو، ذہن میں استقامت پیدا ہو جائے، ذہن سے جیگ اور کجی نکل جائے۔ جب ذہن میں استقامت آ گئی تو جو آیت پڑھی جائے گی یا معنی بیان کیے جائیں گے آدمی صحیح سمجھے گا۔ تو میرے پیارے دوستو، سرکار دو عالم فکر بنی آدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت مقدسہ اپنی ظاہری و باطنی وسطوں اور پنیائیوں کے لحاظ سے کوئی شخصی سیرت نہیں، وہ کسی شخص واحد کا دستور زندگی نہیں بلکہ جہانوں کے لیے ایک مکمل دستور حیات ہے جو زمانہ ترقی کرتا ہوا چلا جائے گا اسی حد تک انسانی زندگی کی استواری اور ہمواری کے لیے اس سیرت کی ضرورت شدید سے شدید تر ہوتی چلی جائے گی۔ تو میرے پیارے دوستو، اگر ہم غور کریں، اگر غور کیا جائے تو یہ ایک حیات اور ایک زندگی ہے۔ اس نے دنیا کو بھی زندہ کیا، اقوام کو بھی زندہ کیا اور اربوں کو بھی زندہ کیا اور ان میں زندگی کی روح ڈالی۔ خود قرآن کریم میں اس کی طرف اشارہ موجود ہے۔ حق تعالی شانہ نے فرمایا، میرے دوستو، اے پیغمبر، آپ کی طرف ہم نے وحی کی اور وحی کے ذریعے اپنے روح کو آپ کے اندر ڈالی۔ مراد قرآن کریم ہے۔ آگے فرمایا گیا، میرے پیارے ناظرینوں، آپ اس سے پہلے یہ نہیں جانتے تھے کہ کتاب کیا ہوتی ہے، اس سے بھی آپ واقف نہیں تھے کہ ایمان کیا ہوتا ہے۔ ہم نے اس وحی اور اس روح کو نور بنا کر آپ کے اندر ڈالا جس سے تمام علوم آپ پر منکشف ہوئے۔ تو میرے ناظرینوں، ہمیں سمجھنا پڑے گا، چونکہ اللہ تعالیٰ نے جو قرآن پاک ہم کو دیا ہے وہ ایک کتاب نہیں، اللہ کا دوستو حکم اور فرمان ہے۔ کلام کی مراد سمجھنے کے لیے کبھی لب و لبجے کی ضرورت پڑتی ہے۔ کاغذ پر جو کلام لکھا جاتا ہے اس میں کلام کی کیفیت نہیں آتی، وہ لب و لبجے بیت اور ماحول سے سمجھ میں آتی ہے، محض کاغذ اور کاغذ کے کالے حروف سے سمجھ میں نہیں آتے۔ میں مثال دیا کرتا ہوں کہ ہماری اور زبان کا ایک جملہ ہے کہ کیا بات ہے، عام طور پر سے بولا جاتا ہے، اس کے کئی معنی آتے ہیں اور سارے معنوں کا تعلق لب و لہجے سے ہے۔ اگر یوں بھی کیا بات ہے تو آپ یوں سمجھیں کہ میں سوال کر رہا ہوں، اور اگر میں یوں کہوں کہ کیا بات ہے، اب آپ سمجھیں کہ بڑائی بیان کی کہ فلاں چیز کی کیا بات ہے، اس کی تعریف کیا جا رہی ہے، اور اگر میں یوں کہوں کہ کیا بات ہے، اب آپ یہ سمجھیں گے کہ میں نے تعجب کا اظہار کیا۔ تو یہ ایک ہی جملہ ہے، اس کے معنی سوال، تعجب، تفہیم شان اور تحریر شان کے آتے ہیں۔ اس طرح قرآن کریم کا ایک لب و لہجہ ہے کہ اگر قرآن کے ساتھ بیان کرنے والے مربی نہ آتے اور لب و لہجے، ماحول اور بیت القضائی سے نہ سمجھاتے تو قرآن کریم سے اللہ تعالیٰ کی مرادیں سمجھنا ممکن نہ ہوتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لب و لہجے، طریق عمل اور بیت قضائی سے سمجھایا۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، ہمیں سمجھنے کی بہت ضرورت ہے، صرف قرآن کریم معززہ ہی نہیں بلکہ معززہ گر بھی ہے، یعنی قرآن کریم نے معززات بنا دیے۔ اس واسطے قرآن کریم پر عمل کرنے سے بڑے بڑے کابر اولیاء پیدا ہوئے، ان اولیاء کے ہاتھ پر کرامتیں ظاہر ہوئیں۔ تو قرآن صرف خود ہی معززہ نہیں بلکہ لوگوں کے ہاتھ پر معززے نمایاں بھی کرتا ہے۔ فرق اتنا ہے کہ نبی کے ہاتھ پر جو
खरक आदत ज़ाहिर होती है उसे मुआज़ज़ा कहते हैं, और वली के हाथ पर जो खरक आदत ज़ाहिर हुआ उसे करामत कहते हैं। जिसको ये शौक़ हो कि मैं अल्लाह ताला की ज़ियारत करूं, तो उसका तरीका यही है कि कुरान करीम पढ़ते हुए उसके हर हरूफ पर अल्लाह का ध्यान जमाए और जमा कर उसको दिल में रासिक कर ले, तो दुनिया में भी जलवे नुमाया होंगे और आखिरत में भी दीदार हो जाएंगे। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, हमें छोटी छोटी बातें ज़रूरी समझनी चाहिए। तर्जुमा पढ़ाने वाला अमल भी दिखाता रहे और तरबियत भी करता रहे। सिर्फ ये ना देखिए कि बस उनको अलूम हो गया है तो ये मुसीबत बन जाएगी। हुकमत के साथ उनके तरबियत करता रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को महज तालीम वही नहीं दी है कि सिर्फ कुरान के मायने बतला दिए हों या